Minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Yesterday we stopped on his status, on Uthman radiyallahu anhu's status during Jahiliyyah, और किस तरीके का उनका कैरेक्टर था. I'll start from the paragraph. हम half में पहुंच गए थे, लेकिन I'll just start from the start so that we can connect it, inshallah. During the Jahiliyyah, Uthman radiyallahu anhu was among the best of his people. He was of high status, very wealthy, extremely modest, and eloquent in his speech. वो बहुत ही वेल्दी थे, बहुत ही हैंडसम थे, और उनके जो बात करने का तरीका था बहुत अच्छा था, बहुत एलोक्वेंट थे अपने स्पीच में, बहुत काइंड थे, और इसीलिए लोग उनसे मोहब्बत करते थे और उनकी रिस्पेक्ट करते थे. उन्होंने दीन इस्लाम कबूल करने से पहले भी कभी भी किसी भी बुत को सजदा नहीं किया था, यानी कि उन्होंने कुफर नहीं किया था, और कोई इमोरल एक्शन में भी वो इन्वॉल्व नहीं थे, यानी उनकी आदतें, उनकी हैबिट्स, उनके एडिक्शन इमोरल नहीं थे, शर नहीं था उनमें. उन्होंने अल्कोहल बिफोर इस्लाम भी नहीं पीती, बल्कि उनका मानना था और कहना था, alcohol destroys reason, and reason is the most sublime thing that Allah subhanahu wa ta'ala has given to man, and man should elevate himself by means of reason, not try to destroy it. Similarly, during the Jahiliyyah, he was not attracted to songs or entertainment. कल हम लोग इसके बारे में जिक्र कर रहे थे कि हमारा जो वक्त सबसे ज्यादा जाया होता है वो दो चीजों में होता है, एक एंटरटेनमेंट में और एक कंफर्ट में. यानी हम अपने कंफर्ट को ज्यादा तरजीह देते हैं, हम हमारे एंटरटेनमेंट को हमारे वक्त का बहुत बड़ा हिस्सा देते हैं. ये दो चीजें हैं जो हमें टॉक्सिक हैं, जिसे हमें कंट्रोल करना पड़ेगा. अगर हम नॉलेज सीख करना चाहते हैं, अगर हम अल्लाह को प्लीज करना चाहते हैं, तो ये दो चीजों को हमें जरूर कंट्रोल करना पड़ेगा. उस्मान रदियल्लाहु अन्हु also used to refrain from looking at any aura. May Allah have mercy on Uthman radiyallahu anhu. For he made it easy for us to get to know him. इनमें बहुत हया थी, बहुत शर्म थी, यानी सुभान अल्लाह. अब आप आगे किससे इंशाल्लाह पढ़ेंगे, क्योंकि हदीस में भी बहुत सारे इनके हया और मॉडेस्टी रिलेटेड बहुत सारी बातें सामने आती है, तो इंशाल्लाह विल रीड अबाउट इट. When he said, I had no interest in songs, I never committed any immoral deed, and my right hand never touched my private part, since I swore allegiance to the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. तो जब से उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत ली थी, यानी जब से वो इस्लाम की फोल्ड में दाखिल हुए थे, उन्होंने कोई गाना वगैरह, म्यूजिक की तरफ उनका कोई रुझान नहीं था, उन्होंने कोई भी शर वाली, बद वाली हरकतें, डीड्स नहीं की थी, और उनका राइट हैंड नेवर टच्ड हिज प्राइवेट पार्ट. अभी इसके बहुत सारे खुलासे हो सकते हैं. इट कुड बी मेनी थिंग्स, मसलन इट कुड बी जैसे कि आप जो एक जनरल सेंस में माना जाता है कि वी क्लीन आवर नजासा विद आवर लेफ्ट हैंड, बिकॉज राइट हैंड जो है ना वो नोबल और ब्लेस्ड माना जाता है. राइट हैंड से हम खाते हैं, राइट हैंड से हम लिखते हैं, मोस्टली यानी जनरली राइट हैंड से हम बहुत सारी नोबल डीड्स करते हैं. तो राइट हैंड को एक तरजीह दी गई है ओवर लेफ्ट हैंड. ऑलराइट, तो इस वजह से राइट हैंड को किसी गलत काम के लिए, मतलब लेफ्ट हैंड को भी नहीं यूज करना है, एंड बाय गलत आई मीन नजासा. ओके, तो लेफ्ट हैंड को ही नजासा के लिए यूज किया गया है, और राइट हैंड को जो है वो नोबल कामों के लिए यूज किया गया है. इसका कहने का मकसद ये है कि ही फॉलोड द सुन्ना, वट एवर वॉज directed, या whatever was prescribed by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he tried to do it maximum. और भी उसके काफी सारे इंटरप्रिटेशंस हो सकते हैं, but this is the closest one. I did not drink alcohol during the Jahiliyyah or in Islam, and I did not commit zina during the Jahiliyyah or Islam. अब आप देखें गिन गिन कर जो जो पॉइंट हमारे लिए आ रहा है कि क्या क्या चीजें. पहले हमारे सामने आया एंटरटेनमेंट, फिर हमारे सामने आया सॉन्ग्स, फिर हमारे सामने आए इमोरल डीड्स, फिर हमारे सामने आया गिविंग प्रायोरिटी टू द राइट हैंड, देन अल्कोहल, देन जिना. इन्होंने अपनी जहालिया की जिंदगी में भी और दीन इस्लाम कबूल करने के बाद भी जिना का इंतखाब नहीं किया. He was well versed in the knowledge that was available to the Arabs during the Jahiliyyah, including lineages, proverbs, and the history of important events. यानी दीन इस्लाम या कुरान नाजिल होने से पहले कौन कौन सी
एकेडमिक चीजें थी इनके पास था lineages, यानी जो शजरा होता था ये लोग मेमोराइज करते थे उसको. ओके तो वो पूरा रिकॉर्ड इनके पास होता था एंड दे यूज्ड टू मेमोराइज इट. देयर यूज्ड टू बी प्रोवर्ब्स, यानी इनकी जो अरेबिक लिटरेचर थी ना वो बहुत रिच थी. तो इनके बहुत सारे पोएट्रीज के कलेक्शन होते थे, इनके बहुत सारे एसेस के कलेक्शन होते थे, आर्टिकल्स के कलेक्शन होते थे. तो वो जो लिटरेचर था, इन्होंने उस जमाने का जो अच्छा लिटरेचर था उसको उन्होंने मेमोराइज किया हुआ था. और हिस्ट्री ऑफ इम्पोर्टेंट इवेंट्स जो हुए थे, जो रिकॉर्डेड थे, उसको भी उन्होंने मेमोराइज किया हुआ था. He traveled to Syria and Ibn Sina and mixed with non-Arab people, learning things about their lives and customs that no one else knew. वो सीरिया और इब्न सीना में भी ट्रैवल करते थे और नॉन अरब्स लोगों के साथ भी उनका इंटरेक्शन था. उनके बारे में जानते थे, उनके कस्टम्स के बारे में, जो और लोगों को नहीं पता था. यानी जब आप ट्रैवल करते हैं ना तो आप बहुत सीखते हैं. व्हेन यू गो आउट ऑफ योर हुदूद एंड यू गो आउट ऑफ योर स्पेसिफिक रेंज, दूसरे कल्चर में जब आप जाते हैं, दूसरे लोगों को जब आप देखते हैं, तो आपकी एक माइंडसेट जो है वो बहुत ब्रॉड हो जाती है और आप यू लर्न अबाउट डिफरेंट पीपल. आप दूसरे लोगों के बारे में सीखते हैं कि वो किस तरीके से हमसे गैर हैं, क्या उनके कल्चर है, क्या उनके कस्टम्स है, क्या उनके ट्रेडिशंस है. सो ऑल दिस थिंग्स उस्मान रदियल्लाहु अन्हु के अंदर थी कि उनका ब्रॉड स्पेक्ट्रम था क्योंकि वो ट्रैवल करते थे. He took care of the business that he had inherited from his father and his wealth grew. He was regarded as one of the men of Banu Umayyah who were held in high esteem by all of Quraysh. बिजनेस के बारे में भी वो बड़े शातिर थे और उन्होंने अपने फादर से इनहेरिट किया था और उनकी रिस्क में बेतहाशा बरकत हुई अल्हम्दुलिल्लाह. तो वो बिजनेस के लिहाज से भी माशाल्लाह काफी शातिर थे. he grew regarded as one of the men of Banu Umayya. तो इनका जो कम्युनिटी या जो इनका ट्राइब था उसका नाम था बनु उमैया. और बनु उमैया जो है वो कुरैश में काफी रिस्पेक्टेबल एंड नोबल ट्राइब माना जाता था. In the Jahili society of Makkah, in which Uthman radhiyallahu anhu lived, men were respected for their wealth and for the number of children and brother they had, then for the tribe and people to which they belonged. इनकी जो सोसाइटी थी, इनका जो माशरा था, उसमें इंसान जो है किन बुनियाद पर उनकी रिस्पेक्ट होती थी. एक तो माल पे, और एक उनके कितनी औलाद है, और एक उनके कितने भाई हैं. ये 3 चीजों को ज्यादा अहमियत दी जाती थी रादर देन कि वो कौन सी ट्राइब को बिलोंग करते हैं. Uthman radhiyallahu anhu was regarded as being of high status among his people and he was loved dearly. इनको काफी बड़ा दर्जा दिया जाता था, इनकी रिस्पेक्ट थी और लोग इनसे बहुत मोहब्बत करते थे. Among the evidence which points to the people's love for Uthman radhiyallahu anhu because of this combination of good qualities is the report which says that at that time an Arab woman would sing to her child a song which speaks of the people's respect and love for him. By the most merciful, I love you as much as Quraysh loves Uthman radhiyallahu anhu. यानी आप देखें इनके बारे में रेफरेंसेस दिए जाते थे जो उस जमाने के पोएट्रीज होती थी या उनके जो जनरल फोक सॉन्ग्स होते थे, तो उसमें इनका रेफरेंस दिया जाता था. किस तरीके से, उसका यहाँ पर एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है. बाय द मोस्ट मर्सीफुल, यानी कि जो सबसे रहमान और रहीम है, मैं तुमसे उतना प्यार करती हूँ जितना कि कुरैश उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु से करते हैं. यानी एक माँ अपने बच्चे के लिए गा रही है समझो, तो वो कहती है कि मैं तुमसे उतना मोहब्बत करती हूँ जितना कि कुरैश उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु से करते हैं. यानी आप देखिए उनका उनका प्यार, उनके लिए प्यार, मोहब्बत, रिस्पेक्ट की इतनी इंतहा हो गई थी कि उनका रेफरेंस दिया जाता था, क्योंकि दैट वाज लाइक extreme love and respect people had for him. His coming to Islam, किस तरीके से वो दीन इस्लाम में दाखिल हुए थे. Uthman radhiyallahu anhu was 34 years old when Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu called him to Islam. तो किसने उनको दीन इस्लाम की दावत दी? अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु ने. And he did not hesitate at all. Rather, he responded immediately to the call of Abu Bakr radhiyallahu anhu. उन्होंने जरा भी डिले नहीं किया, उन्होंने immediately respond किया. Thus, he was one of the earliest Muslims, of whom Ibn Ishaq said, the first person to become Muslim after Abu Bakr, Ali and Zayd ibn Haritha was Uthman radiyallahu anhu. यानी कि इनको
جیسی دعوت دی گئی اس دین اسلام کی انہوں نے امیجیٹلی اگری کیا، اور عثمان رضی اللہ عنہ بھی اس لسٹ میں شامل ہیں جو ارلی مسلم ریورٹس تھے، جس میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ شامل ہے، علی رضی اللہ عنہ ہیں، زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ ہیں، اسی لسٹ میں عثمان رضی اللہ عنہ کا بھی نام جڑ جاتا ہے۔ Thus, he was the fourth man to embrace Islam. تو اس گنتی میں ان کا نمبر چوتھا ہے۔ His coming to Islam so early was perhaps the result of what happened to him when he was returning from Syria. ان کے ساتھ ایک حادثہ ہوا تھا جب یہ سیریا سے لوٹ رہے تھے۔ He told the messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam about that when he entered upon him along with Talha ibn Ubaidullah, and he presented Islam to them and recited Quran to them and told them of the duties of Islam and promised them that they would be honored by Allah subhanahu wa ta'ala. وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتے ہیں کہ جب وہ طلحہ ابن عبید اللہ کے ساتھ تھے اور انہوں نے اسلام کی دعوت ان کو دی، انہوں نے قرآن کی کچھ آیتیں ریسائٹ کریں اور پھر ان کو بتایا کہ ہماری ڈیوٹیز کیا ہوتی ہیں اسلام کے لیے، اور جب آپ یہ سارے کام کریں، اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیر کریں گے، تو پھر آپ کے لیے کیا انعامات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دینا ہے۔ تو جب یہ ساری باتیں کی تو اس سے ان کا ہارٹ میں ایک نرمی آ گئی، ٹھیک ہے نا۔ They believed him and Uthman said, "O messenger of Allah, I have come recently from Syria, and when we were between Ma'an and Al-Zarqa, I was about to sleep when I heard a voice calling, 'O sleepers, get up, for Ahmad has emerged in Makkah. Then we came here and heard about you.'" یعنی دیکھیں وہ بتا رہے ہیں قصہ کہ سیریا میں جب تھے اور دوپہر کا وقت تھا، اور یہ جگہ کا نام ہے مان اینڈ الزرقا، معان اینڈ الزرقا کے بیچ میں تھے، اور وہ سونے جا رہے تھے، ان کو نیند آ رہی تھی، تب انہوں نے ایک آواز سنی کہ وہ سونے والوں جاگ جاؤ، کیونکہ احمد جو ہے وہ مکہ میں آ چکے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے۔ تو آپ دیکھیں اس سے ہم کو اور ایک لیسن کیا ملتا ہے کہ نو میٹر ہاؤ مچ یو فیل کہ آپ کسی کو دعویٰ دے رہے ہیں یا آپ کسی کو دین اسلام کی طرف مائل کر رہے ہیں یا آپ اللہ تعالیٰ سے کسی کو جوڑ رہے ہیں، کبھی بھی نا امید نہیں ہونا، اور کبھی بھی یہ نہیں سوچنا کہ یہ سنے گا نہیں سنے گا، میں کتنا ٹائم بولوں، کہاں تک بولوں، ہدایت اللہ کے ہاتھ میں، بے شک ہدایت اللہ کے ہاتھ میں، لیکن آپ کا جو کام ہے وہ آپ کرتے جائیں، کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ آپ کا ایک وہ پیغام یا آپ کی ایک وہ ایفرٹ کسی کی زندگی پلٹ سکتی ہے، کسی کو بھی باذن اللہ آگ سے نجات دلا سکتی ہے، اور کسی کی ہدایت کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ تو وہ ایک کوشش کے اوپر آپ کبھی بھی ٹینشن نہیں لینا۔ جیسے ابھی میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں، یسٹرڈے آئی واز گیٹنگ سم فیڈ بیک کہ کچھ جو جوائن ہوئے تھے وہ لوگ اپنا فیڈ بیک مجھے پرسنلی میسج کر کے بھی دے رہے تھے، دے ور لائک الحمد للہ اٹ واز نائس اینڈ وی انجوائڈ، ہمیں بہت ساری انفارمیشن ملی، اینڈ دین ٹورڈز دی اینڈ آف دا کال وہ کہہ رہے تھے ڈونٹ وری انشاءاللہ مینی پیپل ول کم۔ تو میں نے ان کو جواب دیا کہ مجھے یہ فکر بالکل نہیں ہے کہ لوگ جوائن کریں نہ کریں، کتنے نمبرز آتے ہیں، 2 آئے، 1 آئے، 5 آئے، اگر کوئی بھی نہیں آئے گا تب بھی میں اپنا جو کام ہے وہ کروں گی، کیونکہ مجھے کیا کرنا ہے، مجھے وہ کتنے لائکس آ رہے ہیں یا کتنے سبسکرائبرز آ رہے ہیں، کتنی ویورشپ ہو رہی ہے، یہ میرا کام نہیں ہے، وہ اللہ کا کام ہے۔ مجھے صرف اپنا کام کرنا ہے، اور ختم۔ نیکی کر دریا میں ڈال والی جو مثال ہے، اس کو پھیلانا کیسے ہے، اس کو کیسے یوز کرنا ہے، اسے ہمارے لیے ثواب جاریہ کیسے بنانا، یہ اللہ کا کام ہے۔ تو یہ مقصد کو آپ دھیان میں رکھیں ہمیشہ، جب بھی آپ جس کسی محفل میں بھی بیٹھیں، جس کسی شخص کے ساتھ آپ ذکر کریں، آپ یہ اپنا ایک لائف کا اصول بنا دیں کہ اس بندے کے ساتھ آپ کو اسلام کا ذکر ضرور کرنا ہے، آپ کو اسے دین اسلام کی دعوت ضرور دینی ہے، اس کو آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ضرور جوڑنا ہے، اگر مسلم ہو یا نہ ہو، لیکن آپ کو تعارف کرانا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ مسلمان ہیں، اور یہ آپ کے اوپر فرض ہے، یہ آپ کے اوپر فرض ہے، یہ آپشنل نہیں ہے۔ یہ ہم لوگ جو ہے ہم خلیفہ بنا کے اس زمین پر بھیجے گئے ہیں، ہمیں دین اسلام کی معلومات اللہ تعالیٰ نے ہم پہ دین کھولا ہے، سبحان اللہ، علم کھولا ہے الحمدللہ، لیکن آپ کو اسے آگے پہنچانا ہے۔ تو کبھی انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا۔ ابھی ہم نے اگزامپل دیکھا کہ عثمان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب میں سیریا سے لوٹ رہا تھا، سونے جا رہا تھا، اس وقت ایک آواز سنی تھی طلحہ ابن عبید اللہ کی، جس نے ایک سمپل سے اسٹیٹمنٹ میں
اتنی خوبصورت بات کہی. او sleepers get up for Ahmad as emerged in Makkah. او سونے والے جاگ جاؤ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں آ چکے ہیں، ان کا عروج ہو چکا ہے. اب وہ والی بات ان کو کس طریقے سے رنگ کی جب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان کو آفیشیلی دعوت دی، اسلام کے بارے میں ان کو بتایا، انہوں نے امیجیٹلی وہ اگری کر گئے. اسی طریقے سے آپ کی کوئی بات ہوگی تو شاید اس وقت ان کو وہ رزلٹ آپ کو نہیں مل رہا ہوگا، لیکن ان کے دل میں وہ بات گھر کر گئی ہوگی. اور وہ ایک پل جب بندہ بالکل اس کاغار پہ ہے، آپ نے ایک ہلکی سی بات کی اینڈ سبحان اللہ وہ دین اسلام میں داخل ہو جائے گا. تو کبھی انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا اور کنٹینیوسلی خوبصورتی سے، حکمت سے، بصیرت سے آپ دین کی دعوت دیتے رہیں. زور زبردستی، ہارش والا طریقہ نہیں، خوبصورتی، ایک دم اچھے کلمات. اللہ کی بات ہے نا، تو ڈیفینیٹلی ایک اچھی اپروچ رکھنی ہے. اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ جیسی نیت ویسی برکت، آپ کی آواز کہاں تک جائے گی اور آپ ذریعہ بنیں گے لوگوں کو دین اسلام انٹروڈیوس کرنے کا. انشاءاللہ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب اپنی طرف سے بہترین کوشش کریں اور اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے اور اس میں برکت ڈالے. آمین واجمعین یا رب. Undoubtedly, this incident had a positive effect on Uthman radiallahu anhu, and he could not forget it when he could see all the facts before him with his own eyes. بے شک یہ والا جو انسیڈنٹ تھا طلحہ ابن عبید اللہ کا، ان کو ذہن میں رہا اور بار بار ان کے اوپر یعنی وہ اثر کرتا رہا، پازیٹیولی اثر کرتا رہا. How could anyone who heard of the emergence of a prophet before reaching the city in which he lived and found upon his arrival that what he had heard was true, then hesitate to the respond of the call? جو بندہ پہلے سے ہی سن رہا ہے، جیسے کہ ہم نے جانا کہ عثمان رضی اللہ عنہ ماشاء اللہ he was intelligent, he was modest, he was very logical and reasonable kind of a person. بزنس میں اچھے تھے، شاطر تھے، ہینڈسم تھے، ویلدی تھے. تو وہ ایک کہتے ہیں نا ایک اچھی سوچ والے نارمل انٹلیکچوئل ہیومن بینگ ہے. تو جب آپ نارمل انٹلیکچوئل ہیومن بینگ کے سامنے کوئی لاجک پیش کرتے ہو، کوئی ایک مسئلہ پیش کرتے ہو، کوئی ایک انفارمیشن پیش کرتے ہو، تو وہ اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے. جاہل آدمی جو ہے نا، جس کے پاس کوئی نالج نہیں، خود اس کی اپنی ایک بولتے نا خود ساختہ ایک اوپینین ہے اس کے پاس، تو اس کے سامنے اگر آپ کوئی مسئلہ پیش کریں، کوئی انفارمیشن اس کے ساتھ شیئر کریں، تو اس کی ایک اپنی سوچ ہوتی ہے اور اس کو ایکسپلین کرنا از نیکسٹ ٹو امپاسبل. سبحان اللہ. اسی لیے اسے کہتے ہیں سمپل اگنورینس اینڈ کمپاؤنڈ اگنورینس. سمپل اگنورینس مانی کسی ایک بندے کو ایک انفارمیشن نہیں ہے اور آپ نے اس کو وہ نالج دی اور سبحان اللہ باذن اللہ وہ آپ سے وہ نالج لے کر نالجبل ہو گیا، الحمدللہ اس کی انفارمیشن میں اضافہ ہو گیا. کمپاؤنڈ اگنورینس یعنی کمپلیکس، اس میں کمپلیکسٹیز ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ فار ایگزامپل میں آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں. جیسے ایک بندہ ہے، اسے پتا نہیں ہے کہ انڈیا کا کیپٹل دہلی ہے، آپ نے اس کو کہا انڈیا کا کیپٹل نیو دہلی ہے، اوکے اس نے اگری کر لیا، سمپل اگنورینس. دوسرا بندہ جو ہے کمپاؤنڈ اگنورینس، وہ کہتا ہے انڈیا کا کیپٹل بامبے ہے. آپ اس کو لاکھ سمجھائیں کہ نہیں بامبے از اے کمرشل کیپٹل بٹ دا اوریجنل کیپٹل از نیو دہلی، تو وہ نہیں راضی ہوگا. دس از کالڈ کمپاؤنڈ اگنورینس، جہاں پر وہ غلط انفارمیشن کو صحیح سمجھ کے اس پہ اپنا عقیدہ رکھتے ہیں. تو یہ والی سوچ والے جو لوگ ہوتے ہیں نا، یہ بڑے ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں ہینڈل کرنے کے لیے. بٹ اگین ڈونٹ لوز ہوپ. اللہ تعالیٰ کی ذات پہ کبھی بھی ہوپ لیس نہیں ہونا ہے. آپ اپنے طرف سے خوبصورتی سے کوشش کرتے رہیں، انشاءاللہ ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. عثمان رضی اللہ عنہ جو تھے وہ ایک نالجبل پرسن تھے، وہ ایک سلجھے ہوئے انسان تھے، انٹیلیجنٹ انسان تھے. تو جیسی یہ بات پہلی بار ان کے سامنے آئی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم the prophet has emerged in مکہ، اینڈ یہ سب فولڈ آف ایونٹس جو ایونٹ ہو رہے تھے بعد میں وہ ان کے سامنے نظر آنے لگے، تو ہی امیڈیٹلی ہی بلیوڈ کہ یس یہ حق ہے، دین اسلام حق ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حق ہے، قرآن حق ہے. He knew it. Why? Because subhanallah he was a man of intelligence and subhanallah bi'idhnillah Allah had kept hidayah for him. تو وہ جیسے ہی مکہ میں انٹر ہونے سے پہلے ہی ان کا تعارف ہو گیا تھا کہ ایسا ایسا ہو رہا ہے. جب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ان کو لانے لگے تو انہوں نے کیا کیا؟ Upon his arrival that what he had heard was true, then
hesitate to respond to the, no matter how arrogant a man may be, he cannot fail to submit to the truth. चाहे कितना भी इंसान तकब्बुर में मुब्तला हो, कितना भी arrogant हो, कितना भी deny करे, लेकिन he cannot change the truth. हक prevails, truth prevails, उसको कोई नहीं change कर सकता. इसीलिए he said he cannot fail to submit to truth. If he tries to ignore it, his conscience will continue to trouble him until he either believes in it or dies. यानी सुबहान अल्लाह, हमारे ज़मीर का जो सिलसिला अल्लाह ताला ने हमारे अंदर रखा हुआ, अगर हम अच्छा करते हैं कुछ तो अल्हम्दुलिल्लाह वी फील गुड अबाउट इट, यू फील सकीनत, यू फील मुतमईन, राइट? बट अगर हम कुछ बुरा करते हैं, या हम सच को डिनाई करते हैं, तो हम सामने लोगों के सामने तो अपनी स्टबननेस और एरोगेंस को हम दिखा देते हैं, हम तकब्बुर में मुब्तला होते हैं, हम दिखा देते हैं कि हाँ हाँ, आई डोंट बिलीव, आई एम राइट, माय ओपिनियन इज राइट, माय जजमेंट इज परफेक्ट. लेकिन अंदर से आपका जो ज़मीर है, योर कॉन्शियंस आपको सुकून लेने नहीं देता, वो आपको अंदर से पिंच करता रहेगा. तो सुबहान अल्लाह, ट्रुथ कैन नॉट बी चेंज्ड नो मैटर वॉट एवर यू से. आप उसको सबके सामने प्रिटेंड भी कर ले, अंदर से आपको अनईजी लगेगा. और वो अनईजी का मसला फिर एंड क्या होता है? एंड ये होता है कि आइदर यू कन्फेस एंड यू बिलीव इन द ट्रुथ और यू डाई विद दैट ट्रुथ. यानी आप या तो बदल जाते हैं, आप हक की तरफ आपका रुझान हो जाता है, या फिर आप उसी ही अपनी खुद साख्ता ओपिनियन को लेके आप इस दुनिया से चले जाते हैं. thus saving himself from the stirrings of the conscience. ये जो stirring of the conscience है ना, ये भी मैं कहूंगी कि सुभान अल्लाह, अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी नेमा है. इट्स अ वेरी गुड अलामत. इट्स एन अलामत कि आपका दिल जागा है, आपके अंदर का जमीर मर नहीं गया. यानी अल्लाह माफी दे, सुभान अल्लाह, देयर आर सम पीपल जिनका जमीर भी मर गया है. वयाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह ताला हमें बचाए, हमारी उम्मत को बचाए ऐसी हालत से. लेकिन देयर आर सम पीपल हु कमिट क्राइम्स, हु कमिट सिंस, हु कमिट बेहयाई, जो आराम से बहुत आसानी से कर जाते हैं. तो ये एक अलामत, बड़ी डेंजरस अलामत है कि आपका ज़मीर मर चुका है, आपका दिल जो है वो डिजीज्ड है बिल्कुल कंप्लीटली. येट आई वुड से, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि यानी बड़े से बड़ा गुनाहगार होगा, लेकिन अगर वो सच्चे दिल से अल्लाह से माफी मांग ले, तौबा कर ले, तो तौबा के दरवाजे जब तक उसका सकरात यानी उसकी मौत का वक्त शुरू नहीं हो जाता, तब तक के खुले हैं. तो यानी सुब्हान अल्लाह, देयर इज ऑलवेज होप, ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह. हमेशा अल्लाह की जात से होपफुल, रजा रखनी ही रखनी है. तो हमें अपने दिल के लिए दुआ करनी है, हमें अपने ज़मीर के लिए दुआ करनी है, हमें अपने आस-पास का माहौल इस तरीके से पैदा रखना है, और इस तरीके से दोस्तों के साथ ऐसी महफ़िलें, ऐसी जमातें, ऐसी क्लासेस, ऐसे कोर्सेज़ में अपने आप को डुबा के रखना है कि अगर गलती से भी आपके अंदर वो इविलिश स्ट्रैंड अगर आ रहा हो ना, तो आपके आस-पास वाले आपको रोक लें, आपको हाथ से रोक लें. एंड सुब्हान अल्लाह, अगर आपके पास ऐसे चंद दोस्त हैं ना, यू आर ब्लेस्ड. उनको अपने दोनों हाथ से पकड़ के रखें और उन्हें छोड़े नहीं. Uthman's quick response was not based on foolishness or rashness. Rather, it was based on certainty and firm belief that left no room for doubt. यानी सुभान अल्लाह, कई बार हम लोग है ना जल्दबाजी में कोई डिसीजन लेते हैं, या हम लोग कह लें ना जैसे हीट ऑफ द मोमेंट. फॉर एग्जाम्पल, जो हम फीमेल्स के साथ अक्सर होता है कि बाज़ारों में जा रहे हैं, सेल लगी है, सेल लगी, सेल लगी। बस वो सेल का हमने बोर्ड पढ़ दिया ना, तो मेंटली हम सोचते हैं कि हम बड़ा फ़ायदेमंद सौदा करने वाले हैं। लेकिन आप अगर डीपर जाएँगे तो आप रियलाइज़ करेंगे कि यू आर गेटिंग फूल्ड, बिकॉज़ वो जो प्राइस है वो बिल्कुल चेंज नहीं हुई है, बल्कि शायद बढ़ा भी दी होगी, लेकिन वो सेल लिखा है तो हमें लगता है कि रिड्यूस्ड प्राइस है। तो इस तरीके की फूलरी की जाती है हमारे माइंड के साथ। समटाइम्स व्हेन वी टेक डिसीजंस वेरी वेरी रैशली एंड वेरी फास्ट, वेरी क्विकली। लेकिन सुभान अल्लाह, इवन दो उस्मान रदियल्लाहु अन्हु ने अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु के कॉल को इमीडिएटली रिस्पॉन्ड किया, बट इसका मतलब ये नहीं था कि वो उन्होंने बहुत जल्दबाजी में ये डिसीजन लिया, या किसी के प्रेशर में आके जल्दबाजी में डिसीजन लिया. ये उनका फर्म बिलीफ था, यकीन था उनका, ये सर्टेनिटी थी, उनको पता था कि ये हक है, ये सही है, दिस इज द राइट थिंग टू डू. तो वो उस लिहाज से आगे बढ़े, अल्हम्दुलिल्लाह. He thought about this new call calmly, as was his way in all things, and he found that it was a call to virtue, a call to shun immorality,
a call to Tawheed, and a warning against shirk, a call to worship Allah subhanahu wa ta'ala, and a warning against heedlessness, a call to good morals, and a warning against bad morals. यानी सुबहान अल्लाह, एक छोटी सी बात पे देखिए आप कितने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बाहर आ रहे हैं कि ये जो एक पर्टिकुलर दावा था, एक जो कॉल था, ये किस चीज का था, ये किस चीज का था, ये हक का था, ये सच्चाई का था, ये अल्लाह की वहदानियत का था। और बरअक्स इसके जितने गलत, जितना शर, जितना बदकारियां थी, उसको खत्म करने का था। तो एक इंटेलिजेंट, पाक, बाहया आदमी क्या चूज करेगा? हमारे सामने एक ग्लास दूध हो और एक गंदा पानी हो, हम क्या चूज करेंगे? एज अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग, नॉलेजेबल प्रोफेसर होने की जरूरत नहीं, लेकिन एज अ नॉर्मल पर्सन विद एवरेज इंटेलिजेंस, वी विल गो फॉर द मिल्क, विल गो फॉर द प्योर। तो उनके सामने जब ये सारी चीजें, उनके जहन में ये सारी चीजें चल रही थी, तो डेफिनेटली उनको यकीन था, उनको फर्म बिलीव था कि ये हक है और यही सही रास्ता है। Then he looked at his people and saw them worshipping idols, eating dead meat, mistreating their neighbors, and regarding as permissible forbidden things such as the shedding of blood, etc. उन्होंने अपने आसपास नजर दौड़ाई, तो उनके सामने कौन आए? उनके सामने आए मुशरिक, वो लोग जो बुत की पूजा कर रहे हैं, वो लोग जो मरे हुए जानवरों का मीट खा रहे हैं, वो लोग जो अपने पड़ोसियों के साथ बहुत बुरा बर्ताव कर रहे हैं, और सारी यानी हराम और हलाल की जब सेंस खत्म हो जाती है, तो इंसान और जानवर में फर्क मिट जाता है। तो उन्होंने जब अपने आसपास देखा, उन्होंने कहा कि ये क्या है? यानी ये लोग जो हैं, ये गंदगी की तरफ और झूठ के तरफ और शर के तरफ पूरी तरह से डूबे हुए हैं, और ये रास्ता जो है ये हक का है, नूर का है, वादानियत का है, सच्चाई का है। तो उनके सामने बिल्कुल क्लैरिटी आ गई थी, सुभान अल्लाह। बट द प्रॉफिट मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह sallallahu alaihi wasallam was sincere and trustworthy. He knew nothing but good about him, and he had heard nothing bad about him. He was never known to tell a lie or commit any act of treachery. He was calling for the worship of Allah subhanahu wa ta'ala alone, with no partner or associated, and for the upholding of family ties, kind treatment of neighbors, prayer and fasting, and not worshipping anything other than Allah subhanahu wa ta'ala. तो एक तरफ जहां पर ये मुशरिक थे, जिनका बद इखलाकी, बदसलूकी और बदकारियां मशहूर थी, और दूसरी तरफ सुभान अल्लाह हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो सिर्फ सच बोलते थे, जो सादिक अमीन थे, ट्रस्टवर्दी थे, ना उनके बारे में कोई बुराई कर, ये हत्ता के दुश्मन भी उनके बारे में कोई बुरे कलिमात नहीं करते थे, ना उनकी बुराई करते थे। सब लोग उनके बारे में अच्छे कलिमात बोलते थे। उनका तर्ज अमल नरम, इखलाकी, हुस्न खुलूक, और वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत यानी अकीदा तौहीद की बात करते थे। तो उस्मान रदियल्लाहु अन्हु के सामने बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हर चीजें थी। So he became Muslim at the hands of Abu Bakr as-Siddiq, और इसीलिए वो इमीडिएटली अबू बकर सिद्दीक ने जब उनको दावा दी तो वो मुसलमान बन गए। And he persisted in his faith, calling others to Islam in a friendly and patient manner. He was content, forgiving, kind, charitable, compassionate, and generous, helping the weak and oppressed until Islam became strong. तो जो उनका नेचर था उसमें फ्रेंडलीनेस था, बहुत साबिर थे, कंटेंट थे, सब्र वाले थे, मुतमईन थे, लोगों को माफ करने वाले थे, सदका करने वाले थे, और बहुत ही गनी थे। और जो गरीब और मिस्कीन लोग होते थे, उनको मदद करने वाले थे। जब तक कि इस्लाम स्ट्रांग नहीं हुआ था, आपको पता है स्लेव्स को वो लोग जो कोई भी इस्लाम कबूल करे तो और जुल्म करते थे। तो ये लोग जिनके पास माल हुआ करता था, अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु, उमर इब्न खत्ताब, उस्मान रदियल्लाहु अन्हु, ये लोग वो स्लेव्स को जाके, मुस्लिम स्लेव्स को जाके छुड़वा देते थे और फिर उनको फ्री करते थे। तो जो भी ये जुल्म सितम होते थे, उसको वो सॉल्व किया करते थे बिइज़्निल्लाह। His marriage to Ruqayya, the daughter of the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. The Muslims rejoiced greatly when Uthman radhiyallahu anhu became Muslim, and the bonds of love and brotherhood between him and them were strengthened when Allah subhanahu wa ta'ala honored him with marriage to the daughter of the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya radhiyallahu anha.
لوگ بڑے خوش ہوئے مسلمس خاص طور سے کہ عثمان رضی اللہ عنہ اسلام انہوں نے قبول کر لیا، اور جو یہ محبت اور بھائی چارگی کا جذبہ جو پیدا ہوا اس سے سب بہت خوش تھے، کیونکہ ہاتھ سے ہاتھ جڑ گیا، طاقت اور زیادہ بڑھ گئی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو کس طریقے سے آنر کیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی رقیہ رضی اللہ عنہا کی شادی عثمان رضی اللہ عنہ کے ساتھ فکس کر دی گئی۔ The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam had given her in marriage to Utbah ibn Abi Lahab, and he had given her sister Kulthum in marriage to Utaybah ibn Abi Lahab. But when Surat al-Masad was revealed, Abu Lahab and their mother Jamil bint Harb ibn Umayyah, the carrier of wood, told them to leave the daughters of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So they separated from them before they had consummated the marriage with them, as an honor to them from Allah subhanahu wa ta'ala, and as a humiliation to the sons of Abu Lahab. یعنی سبحان اللہ، جو اللہ تعالیٰ کی لاء میں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سے اٹیچ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتے۔ جب سورہ مسد نازل ہوئی تھی اینڈ ابو لہب جو ہے اور ان کی وائف جو جمیل بنت حرب تھی، ان لوگوں کی دشمنی تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور ان لوگوں کی دشمنی اسلام سے تھی، ٹھیک ہے نا۔ تو ان کے چاچا ہونے کے باوجود انہوں نے بڑے ظلموں سے تم ڈھائے، اینڈ وی نو اباؤٹ اٹ۔ جب ہم نے رحیق المختوم کی تھی تو ہم نے اس کے بارے میں ڈیٹیل میں پڑھا تھا۔ اب جب یہ ابو لہب کے 2 بیٹوں کی شادیاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیوں کے ساتھ ہوئی تھی، رقیہ رضی اللہ عنہا اور کلثوم رضی اللہ عنہا، تو جب یہ سورہ مسد ریلیز ہوئی، نازل ہوئی، اور پھر اس کے بعد ان لوگوں کے اندر اور وہ اینیموسٹی بڑی، انہوں نے سوچا کہ ایموشنلی بھی ڈیمیج کیا جائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، کیونکہ جب اولاد پہ کچھ اس طریقے کا حادثہ ہوتا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ بڑا ایموشنل ٹراما لگتا ہے پیرنٹس کو۔ تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو حکم کیا کہ ان کو ڈیورس دے دیں۔ ان کا صرف نکاح ہوا تھا، میرج کنزیومیٹ نہیں ہوئی تھی۔ تو جیسے ہی یہ کام ہوا، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے ان کو بہتر، اس سے بہتر رشتہ دیا۔ عثمان رضی اللہ عنہ was many times better than the sons of ابو لہب، یعنی عتبہ ابن ابی لہب سے بہت گنا بہتر تھے عثمان رضی اللہ عنہ ہر لحاظ سے۔ تو سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے ان کو آنر کیا، اور رقیہ رضی اللہ عنہ جو ہے وہ عثمان رضی اللہ عنہ کی وائف بنی۔ No sooner did Uthman radiallahu anhu hear the news of the divorce of Ruqayya, but he filled with joy and he hastened to propose marriage to her through the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam gave her in marriage to him, and the mother of the believers Khadija bint Khuwailid prepared her and presented her to him. Uthman radiallahu anhu was one of the most handsome men of Quraysh, and she competed with him in beauty and gracefulness. Subhanallah. It was said to her when she was presented to him. یعنی جیسے ہی ان کے ڈیورس کا پتہ چلا، عثمان رضی اللہ عنہ امیڈیٹلی ہی رشٹ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، رقیہ رضی اللہ عنہ کا رشتہ انہوں نے مانگا، اینڈ خدیجہ رضی اللہ عنہ نے امیڈیٹلی اپنی بیٹی کو پریپیئر کیا اور ان کے سامنے پیش کیا۔ جہاں پر عثمان رضی اللہ عنہ نہایت ہی ہینڈسم آدمی تھے قریش میں، ادھر رقیہ رضی اللہ عنہ بہت ہی خوبصورت اور گریسفل تھی، اور ان کے بارے میں کہا جاتا تھا the best looking couple anyone has ever seen is Ruqayya and her husband Uthman. Beautiful. یعنی اس زمانے میں بھی دیکھا جائے تو یعنی اس طریقے کی باتیں ہوتی جو اس زمانے میں بھی ہوتی۔ کئی بار we have seen کہ کوئی ایک دم ایکسٹراڈنری، ایک دم ایگزیکٹ میچ دکھنے والا کپل ہوتا ہے، تو we look at them and we like بارک اللہ فیکم، ماشاء اللہ، لا حول ولا قوت، کیا بیوٹیفل کپل ہے۔ اس طریقے سے اس وقت کا، اس زمانے کا یہ بیسٹ کپل مانا جاتا تھا لک وائز، ماشاء اللہ۔ It was narrated from Abdurrahman ibn Uthman al-Qurayshi that the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam entered upon his daughter when she was washing the hand of Uthman radiallahu anhu, and he said, "Oh my daughter, take good care of Abu Abdullah, for he is the closest of my companions to me in attitude." یعنی ایک بار پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے، یہ نریٹ کرتے ہیں عبد الرحمن ابن عثمان القریشی کہ ایک بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں داخل ہوئے تو رقیہ رضی اللہ عنہا جو ہے عثمان رضی اللہ عنہ کا سر دھو رہی تھی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میری بیٹی ابو عبداللہ کا اچھا خیال رکھو، کیونکہ یہ بہت ہی میرے قریبی صحابہ ہیں، ان کا ایٹیٹیوڈ مجھ سے میچ کرتا ہے۔ یعنی ذہنیت کے حساب سے، ایٹیٹیوڈ کے حساب سے عثمان رضی اللہ عنہ جو ہے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو میچ کرتے تھے۔ Jamil bint Harb and her husband Abu Lahab thought that by divorcing Ruqayya and Kulthum
that they would deal a harsh blow to the family of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, or at least weaken them. But Allah subhanahu wa ta'ala chose good for Ruqayya and Kulthum, which caused a great deal of frustration and anger for Kulthum and Abu Lahab, and they did not achieve anything. Thus, Allah subhanahu wa ta'ala sufficed the household of the Prophet sallallahu alaihi wasallam against their evil, and the command of Allah subhanahu wa ta'ala is a decree determined. अब ये जमील बिन हर्ब और अबू लहब ने क्या सोचा था कि ये डिवोर्स करने के बाद ये इमोशनली डैमेज करेंगी फैमिली को, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, एटलीस्ट उनको कमजोर कर देगी। लेकिन अल्लाह ताला ने कुछ बेहतरी खैर सोच रखा था उनके लिए। एंड सुबहान अल्लाह, रुकैया रदियल्लाहु अन्हा और कुलसुम रदियल्लाहु अन्हा बहुत अच्छी जगह पर भी आई गई, बेटर देन जमील और अबू लहब के बेटों से। और अल्लाह ताला की कदर जो है वो फाइनल होती है, उसके आगे किसी की नहीं चलती। His persecution and migration to Ibn Sina. Allah's decree that all are to be tested is applied constantly to individuals, communities, peoples and nation. यानी कुरान में हम पढ़ते हैं कि अल्लाह ताला सबको आजमाएंगे, किसी को माल से, किसी को सेहत से, किसी को जान से, किसी को किसी चीज से, जो अल्लाह ताला की नेमतें हैं उससे अल्लाह ताला जरूर बस जरूर हर एक शख्स को आजमाएंगे। तो इनकी भी आजमाइश का सिलसिला शुरू था, और अल्लाह ताला इंडिविजुअल को, पूरी कौम को, लोगों को, पूरे पूरे नेशन को आजमाते हैं। This applied to the Sahaba too. And they underwent trials and tribulation that would shake the foundations of lofty mountains. बल्कि हमसे कई गुना ज्यादा नबियों को, रसूलों को, सहाबाओं को आजमाया गया है, बहुत कड़ी आजमाइशें हुई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ऐसी ऐसी जबरदस्त किस्म की आजमाइश जिससे कहते हैं ना कि पूरा पहाड़ हिल जाए, उस तरीके की आजमाइश है। They spent their wealth and shed their blood for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, and this suffering became as severe as Allah subhanahu wa ta'ala willed that it should. इन्होंने अपना माल लगाया, अपनी जान लगाई सिर्फ अल्लाह की खातिर, और इनकी तकलीफें इतनी शदीद हो जाती थी। And the prominent Muslims were not spared these trials. Uthman radhiyallahu anhu was prosecuted and tortured for the sake of Allah at the hands of his paternal uncle Al-Hakam ibn Abil As ibn Umayyah, who caught him and tied him up and said, "Will you turn away from the religion of your forefathers for a new religion?" अब आप देखें कि लोग जब दुश्मनी पे आते हैं या इनके जो यकीन और अकीदे के ऊपर बात आती है, तो अपने अपने लोग भी किस तरीके का तर्ज अमल करते हैं। अब इन्हीं के अंकल, उस्मान रदियल्लाहु अन्हु के अंकल, उनको बांध कर उनको बीट कर रहे हैं, उनको मार रहे हैं, टॉर्चर कर रहे हैं, और उनको पूछ रहे हैं बार बार कि क्या तुम अपने बाप दादाओं का मजहब छोड़ के ये नया दीन फॉलो करोगे। इस पर उस्मान रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं, बाय अल्लाह आई विल नॉट लेट यू गो अंटिल यू गिव अप दिस रिलीजन। ही द अंकल इज सेइंग कि मैं आपको छोड़ूंगा नहीं जब तक कि आप ये नया रिलीजन नहीं छोड़ोगे। अब आप देखिए मजे की बात, ये उनके अंकल जो है ये भी अल्लाह का ही वास्ता दे रहे हैं कि वल्लाही आई विल नॉट लीव यू अंटिल यू गिव अप दिस रिलीजन। सुभान अल्लाह। उस्मान रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं, बाय अल्लाह आई विल नेवर गिव इट अप और लीव इट। यानी उस्मान रदियल्लाहु अन्हु भी एकदम स्ट्रांगली वो कहते हैं, वल्लाही ना तो मैं इसे छोड़ूंगा ना इसे गिव अप करूंगा। When Al-Hakam saw his steadfastness in adhering to his religion, he let him go. लेकिन जब जालिम कितना भी स्ट्रांग हो, लेकिन जब वो देखता है ना कि वो मजलूम का जो फेथ है, उसकी जो पावर है, विल पावर, उसको ब्रेक नहीं कर सकता, तो फिर वो जालिम भी घुटने टेक देता है। उसी तरीके से अल हकम ने भी देखा कि जो इस्तिकामत, जो स्ट्रेंथ उस्मान रदियल्लाहु अन्हु अपने अकीदे में जाहिर कर रहे थे, उसके आगे फिर वो झुक गया और उसने उनको छोड़ दिया। The persecution intensified and affected all the Muslims to such an extent that Yasir and his wife Sumayya were killed. अब जो ये जुल्म सितम का सिलसिला था वो जारी हो गया था, तो लोग जो है कत्ल पे अभी बात आ गई थी, क्योंकि वो जो स्टार्टिंग वाले जो मुस्लिम रिवर्ट्स थे, यासिर रदियल्लाहु अन्हु और उनकी वाइफ सुमैया रदियल्लाहु अन्हु, इनका कत्ल हो गया था। तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा गमजदा हो गए थे, और फिर उन्होंने सोचा कि कहाँ जाए मुसलमान। Then the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam thought of Ibn Sina
and said to the Muslims, why don't you go to Ibn Sina? For in that land there is a righteous king in whose land no one is wronged. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि मुस्लिम्स ऐसे जुल्म सितम सहने से अच्छा कहीं पर हिजरत कर जाए। फिर उन्होंने सिलेक्ट किया, उन्होंने इब्न सीना सिलेक्ट किया। उन्होंने कहा यहाँ का जो राजा है वो हक परस्त है, वो जुल्म होने नहीं देता, मुसलमान नहीं है लेकिन एक अच्छा राजा है और हक परस्त है। तो उन्होंने इब्न सीना का सजेशन दिया। अब पहली हिजरा स्टार्ट हो गई। The migration hijra began and the Prophet sallallahu alaihi wasallam was saddened to see groups of believers sneaking out of Makkah and traveling by sea. अब ये हिजरत की तो बात हो गई, लेकिन मुसलमान जो है वो जाने लगे थे। उसमें उनकी बेटी और ये उनके दामाद भी थे, उनके साथी भी थे, उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु। तो थोड़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमज़दा हो रहे थे। ये लोग बाय सी जा रहे थे, समुद्र के रास्ते से जा रहे थे। Some left riding and others left on foot and they continued marching until they reached the coast of the Red Sea. कुछ समुद्र के जरिए, कुछ घोड़ों पे सवार थे और कुछ चल के, जहां तक के कोस्ट ऑफ रेड सी था वहां तक पहुंच गए। Then they appointed Uthman ibn Mazun as their leader, and with the grace of Allah, they found two ships on which they embarked in return for a half a dinar for each person. Quraysh found out about that and they set off in hot pursuit, but when they reached the coast, the two ships had already set sail. अब इन्हें पता चला कुरैश को कि ऐसे ऐसे एक पूरी जमात हिजरा कर रही है मुसलमानों की, तो वो पहुंचे उधर उनको कत्ल करने के लिए। लेकिन तब तक के वो दो शिप्स थी, वो रवाना हो चुकी थी और इन लोगों ने उस्मान इब्न मजून को अपना लीडर बनाया था। Among those who migrated during the first and the second migration to Ibn Sina was Uthman ibn Affan, and on both occasions he was accompanied by his wife Ruqayya radiyallahu anha. दोनों हिजरा जो हुई थी, फर्स्ट और सेकंड हिजरा, दोनों ही में उस्मान इब्न अफान रदियल्लाहु अन्हु और रुकैया रदियल्लाहु अन्हा उन्होंने हिस्सा लिया था। They arrived in Ibn Sina in Rajab in the 5th year after the Prophet's mission began, and they found safety, security, and freedom of worship. वो लोग इब्न सीनिया में पहुंचे रजब के महीने में, जो कि 5th ईयर था आफ्टर प्रोफेट्स मिशन, यानी 5th ईयर आफ्टर हिजरी तकरीबन। और इनको यहाँ पर क्या मिला? इनको मिली सेफ्टी, सिक्योरिटी एंड फ्रीडम ऑफ वर्शिप, यानी इधर अमन था, इधर इनके ऊपर कोई अटैक्स होने के चांसेस नहीं थे और इनको आज़ादी थी अपना दीन फॉलो करने की। तो आप देखें, आप कहीं पर भी रह लें, लेकिन ये 3 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, जिसमें से फ्रीडम ऑफ वर्शिप आई थिंक इज़ द मोस्ट इम्पोर्टेंट। कि आप सोच लें कि हम माइग्रेट कर रहे हैं, किसी भी कंट्री में माइग्रेट कर रहे हैं। वैसे स्कॉलरली ओपिनियन ये है कि दारुल कुफ़र में जाना इज़ नॉट एन एडवाइजेबल थिंग। आप दारुस सलाम में जाएँ, जहाँ पर आपको दीन इस्लाम फॉलो करने की पूरी आज़ादी हो और माहौल आपके हिसाब से, आपके दीन के हिसाब से मुनासिब हो। जनरल ओपिनियन है, ये बहुत बड़ा डिस्कशन है, इसके ऊपर मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगी, लेकिन बस ये कहना चाहूँगी कि आप कभी भी माइग्रेशन का सोचें, बहुत ज़्यादा इस्तिखारा करें, दुआ करें। कोशिश ये करें कि दुनियावी लिहाज से पासपोर्ट हेवी हो जाएगा, बच्चों को स्कूल कॉलेज अच्छे मिल जाएँगे, जॉब्स अच्छे मिल जाएँगे, अपॉर्च्युनिटीज़ अच्छी, कंट्री अच्छी है, ये है, पीसफुल है, माहौल अच्छा है। सबसे पहले आप क्या सोचेंगे कि क्या मैं यहाँ पर अपना दीन इस्लाम फ़ॉलो आसानी से कर सकता हूँ कि नहीं? अगर आप दीन इस्लाम अच्छी तरह से फ़ॉलो नहीं कर सकते, हराम हलाल फूड्स की इश्यूज़ हैं, बाकी सारे मसले मसाइल हैं, माशरे का इश्यू है, तो इस पे ज़रूर गौर व फ़िक्र करें। क्योंकि आपके सामने आपकी जनरेशन की तो तरबिया आपने कर ली और शायद आप उसको महफूज़ कर पाएँ। लेकिन आगे की जो सेकंड जनरेशन होगी, थर्ड जनरेशन होगी, उसका हम क्या करें? उसकी गारंटी कौन लेगा? और मेरे पास एक बहुत खूबसूरत सा ग्राफ है यहाँ पर, अगर आप इजाज़त दें तो मैं शेयर करूँ, स्क्रीन शेयर करूँ आपके साथ। 1 second, I'll just show it up to you. Okay, can you see?
اسکرین دکھ رہا ہے؟ کوئی مجھے تھمز اپ بتا دے یا جی مائک. جی جی دکھ رہا ہے. اب آپ دیکھیں گے کہ اس کو میں اور زوم کروں تھوڑا. اوکے. سیو دا ایمان آف یور چلڈرن. یہ ڈیٹا ہے فرام اے سروے بائی اے مسلم فیملی فرام بیروت of families that emigrated from Muslim countries to non-Muslim societies in Western countries. The survey covered 5,000 people. The date of migration and percentage no longer Muslim آپ دیکھیں. 1923 اور earlier میں 95% of all descendants lost their Islam. دیکھیں آپ ایئر کے حساب سے کیسے بڑھتے جا رہا ہے. ٹھیک ہے نا. Around 80 years ago, a sheikh migrated to Ecuador and built the first ever masjid there. Today, none of his grandchildren are Muslim. And then, یعنی جس نے یہ سروے کیا ہے یہ ان کی ہے انالیسز. My grandfather, Sheikh Ali Al-Tantawi himself had 48 grandchildren. 16 of them, one third, are no longer Muslims. Moral کیا ہے؟ Moral یہ ہے کہ don't assume that just because you're a Muslim, your children will automatically grow up Muslims. You must educate them to best of your ability and ensure they are firm in their religion and strong in their Islamic identity. Ensure your descendants are the 5% who are still Muslim after 100 years, not the 95% who have lost the blessings of Islam. یہ بہت scary ہے اور یہ بہت debatable topic ہے actually. اس لیے میں اس کو زیادہ چھیڑ نہیں رہی ہوں. لیکن جتنا بھی آپ اس کے بارے میں ریسرچ کریں گے، جتنا بھی آپ اس کے بارے میں ایڈوائس لیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں کچھ مل جائے یا اسکالرس کی کیا اس کے بارے میں رائے تھی، آپ کو ایک ہی چیز یعنی جو کہتے ہیں نا دا موسٹ امپورٹنٹ ایسپیکٹ آف اٹ از کہ آپ کو اپنا دین اسلام فالو کرنے کی ایز اینڈ دا ماحول جہاں پر آپ اپنے جنریشن کو ایک اسلامی تربیہ دے سکیں. بس اس چیز کا خیال رکھنا ہے. کون سی ایک اسپیسیفک جگہ میں آپ کے ساتھ نہیں کروں گی. جی میں گروپ میں انشاءاللہ شیئر کر لوں گی شائمہ جی. تو دا پوائنٹ دیٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از کہ آپ کے سامنے والی جنریشن کو آپ نے ٹرین کر لیا، اپنی اولادوں کو کر لیا، اس کے بعد کی کیا. آپ دیکھیں کہ نبیوں کا سلسلہ کیا ہوتا تھا، ان کی دعاؤں کے اندر کیا ہوتا تھا. ربنا حب لنا من ازواجنا ذریاتنا. یہ جو ذریات ہوتی ہے نا، یہ کیا ہوتی ہے؟ ہماری آف سپرنگز، ہماری جنریشن. ان لوگوں کو صرف اپنی اولادوں کی حد تک نہیں، اپنی پوری لائنیج کے بارے میں سوچتے تھے، پوری جنریشن کے بارے میں سوچتے تھے. اب اگر ہم دنیا کو لے کر بیٹھیں گے اور ہم اپنے اسلام کو چھوڑتے ہوئے جائیں گے تو پھر ہم کہاں پر ہم اینڈ اپ کریں گے. اور ہماری جنریشن کو ہم ظلم کر رہے ہیں. آپ اگر غور و فکر کریں تو ہم ان کو استغفر اللہ العظیم نعوذ باللہ آگ میں ڈھکیل رہے ہیں. تو یہ صحیح نہیں ہے. اب یہ میری پرسنل اوپینین ہے اور میرے جیسے بہت سارے لوگ ہیں جن کی پرسنل اوپینین ہے. یہ میں اپنی اوپینین آپ کے اوپر لاگو نہیں کروں گی. میں صرف آپ کو فیکٹس بتاؤں گی جو کہ بیسڈ آن ایکسپیرینسز فرام دا پاسٹ پریڈیسیسرز ہیں. تو یہ آپ کی مرضی ہے، آپ اس ایڈوائس کو لیں یا چھوڑ دیں. آپ کے حالات کس طریقے سے، آپ دعا کریں، استخارہ کریں. لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اگر ایک بار دین اسلام ڈائلیوٹ ہونے لگا آپ کی فیملی کے اندر تو پھر آپ اس کو دوبارہ سے پکڑ نہیں سکتے. تو آپ سے ایک بس غور و فکر کرنے کے لیے ایک نقطہ چھوڑتی ہوں کہ سوچیں کہ جب ہم انشاءاللہ ہم اپنے آخر وقت میں پہنچے تو ہم یہ سوچیں کہ ہمارے لیے جو ثواب جاریہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو آل اولاد دی تھی، کیا وہ ہمارے لیے ہمارے قبر میں کام آنے والی کوئی چیز ہم چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ وہ ایسی اولادیں، وہ ایسی آگے کی ہماری جنریشن جو کہ ہاتھ اٹھا کے ہماری مغفرت کے لیے دعا مانگے گی. آپ دیکھیں نبیوں کا جو سلسلہ چلا ہے، رسولوں کا جو سلسلہ چلا ہے، جو اپنے ڈیتھ بیڈ پہ ہوتے تھے تو وہ کس چیز کے بارے میں تاکید کرتے تھے؟ اپنے بچوں کو صلاح کے بارے میں، عقیدہ توحید کے بارے میں. نہ انہیں اپنے مال کی فکر ہوتی تھی، نہ وراثت کی فکر ہوتی تھی.
ان کو فکر ہوتی تھی کہ آپ کون سا دین فالو کرو گے ہمارے بعد, کس کی عبادت کرو گے ہمارے بعد. یہ والا جو ایک نقطہ ہے نا, اس کے بارے میں ضرور سوچنا کہ آج ہم بچوں کو اچھی اچھی ڈگریاں دلا رہے ہیں, ہیوی پاسپورٹس دلانے کے ہم پیچھے ہیں, اچھی جگہ میں رہیں, اچھا کھائے پیئیں. یہ دنیا فانی ہے. اس جنت کے والے گھر کا کیا, اس قبر کے بارے میں کیا؟ آپ نے اپنی اولاد کی قبر کے بارے میں کچھ تیاری کی ہے؟ ان کے لیے ایسا کچھ انتظام کیا ہے کہ اللہ ان سے راضی ہو جائے اور ان کو جنت عطا کرے انشاءاللہ؟ آپ نے صرف ایک لمیٹڈ انتظام کیا ہے, آپ نے ایک کمپلیٹ انتظام نہیں کیا ان کے لیے. تو ایسا ظلم اپنے آپ پر اور اپنی اولاد پہ نہ کریں. الحمدللہ دنیاوی طور سے دکھنے کے لیے شاید مسلم کنٹریز غریب ہوں گی, شاید ان کے پاس بہت زیادہ ذریعہ نہیں ہوگا, لیکن کیا فرق پڑتا ہے؟ اناج تو ہم سیم ہی کھاتے ہیں, ہمارے پیٹ کی سائز تو سیم ہی ہے, دنیا جی رہی ہے, چل رہی ہے, سبحان اللہ. تو ہوائیوں پہ نہ جائیں, دکھاوے پہ نہ جائیں, کمپٹیشن پہ نہ پڑیں. تھوڑا سا پاز کریں, تھوڑا سا بریک لیں, سوچیں, غور و فکر کریں کہ سادی زندگی میں خوشحالی ہے یا اپنے اولادوں سے پیچھا چھڑانے میں خوشحالی ہے, یا اپنے بچے جو اپنے ماں باپ کو بھول جاتے ہیں اور ادھر ہی سیٹل ہو جاتے ہیں وہ زیادہ بہتر ہے, کہ اپنی اولاد اپنے قریب رہے, ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک دے, وہ زیادہ بہتر ہے. کون سا سودا فائدے مند ہے, اس بارے میں سوچنا ہے. یہ نہیں سوچنا ہے کہ کمپٹیشن لگی ہے, اس نے بھیجا تو میں بھی بھیجوں گی, تو میں اور بہتر میں بھیجوں گی اور میں زیادہ پیسے لگاؤں گی. نہیں, اگر آپ کی نمازیں 5 ٹائم ہو رہی ہیں, آپ کی اولادوں کی نمازیں 5 ٹائم ماشاءاللہ سے ہو رہی ہیں, قرآن روز پڑھا جا رہا ہے, صبح شام اذکار ہو رہا ہے, اور دین اسلام سے آپ نے اپنے بچوں کو اور اپنے آپ کو جوڑے رکھا ہے, تو سبحان اللہ آپ کامیاب ہیں باذن اللہ, اس دنیا میں بھی اور آخرہ میں بھی. کوئی فرق نہیں پڑتا آپ نے کون سی برانڈ پہنی ہے اور کتنے بینک بیلنس ہے اور کتنے گھر بنائے اور کتنے پلاٹس لیے اور کتنے گولڈ آپ نے خریدا, کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن قبر میں جو کام آنے والی چیز ہے اس کے بارے میں سوچنا ہے. I think we will end here. Inshallah we'll start tomorrow because hardly ہمارے پاس 3 منٹ رہتے ہیں. اگر کوئی کچھ ڈسکس کرنا چاہتا ہے تو you can please open your mic. جی نادیہ جی, سمینہ, شائمہ, شفا, do you want to share anything? الحمدللہ بہت اچھا آپ نے پوائنٹ آج بھی ریز کیا ہے. وی ٹوٹلی اگریڈ. اور واقعی اسلام سے بڑھ کر تو کوئی بھی چیز نہیں ہے, اور ہم تو اپنی نسل کی آبیاری, اپنی نسل کی ہدایت کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ بس ہمیں بھی توفیق دے, اس میں کچھ اپنا حصہ ڈال سکیں انشاءاللہ. بالکل بالکل. شکریہ, جزاک اللہ خیر. یہ آپ کو پتا ہے نا کہ یہ بڑا کڑا ہوتا ہے, یہ سارے ڈیسیجنز ہوتے ہیں نا, یہ بڑے مشکل ہوتے ہیں, کیونکہ کئی بار ہمارے ہاتھ میں اختیار نہیں ہوتا. اختیار از ان دا مینس ہینڈ. اختیار جو ہے وہ چند ہیڈ لوگوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے, ہم تو بیچارے بس ان کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. لیکن سبحان اللہ کئی بار ہم لوگ جو ہے نا پاور آف دعا بھول جاتے ہیں, کہ چاہے کوئی کتنا بھی پاورفل ہو ہمارے اوپر, لیکن ہمارا جو کنیکشن اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے نا, اگر ہم سنسیئرلی اس سے اللہ سے مانگے تو ہمارے لیے انتظامات ہو جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہوتا, کیونکہ when we forget کہ اللہ تعالیٰ کی پاور کیا ہے, ہم بھول جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی پاور کیا ہے, تب ہم پھر لوگوں سے ڈرنے لگتے ہیں اور ہم لوگوں کی طرف دیکھنے لگتے ہیں. لیکن ہماری نظر صرف اوپر اللہ کے پاس ہونی چاہیے, اور اللہ سے امید ہونی چاہیے, اور اللہ پہ توکل ہونی چاہیے. ٹوٹل توکل اللہ پہ ہونی چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ دلوں کا حال جانتے ہیں. اور ہم لوگ کتنا بھی دنیا والوں کے ساتھ پریٹینڈ کر لیں, کچھ بھی پریٹینڈ کر لیں, لیکن اندر کا جو معاملہ ہے وہ صرف اللہ جانتے ہیں. تو نیور فیل یور سیلف کہ آپ کمزور ہیں, کبھی بھی یہ مت سوچیں کہ آپ ویک ہیں. اور یہ فارمولا آپ ٹرائی کر لیں. آج میں آپ کو ایک اور وننگ فارمولا دیتی ہوں. کبھی بھی چھوٹی سے چھوٹی یا بڑی سے بڑی مشکل آئے, کوئی بھی پریشانی آئے, سبحان اللہ 2 رکعت نفل پڑھیں, پورا کا پورا معاملہ اللہ کے سپرد کریں, آنسو بہائیں, گڑ گڑائیں اللہ کے سامنے, اور آپ سکون کر کے بیٹھ جائیں, اور آپ دیکھیں گی کہ کس طریقے سے وہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے سولو کرتے ہیں ہر معاملات میں. اوکے, اینی تھنگ آپ یہ فارمولا آزما لیں,
کیونکہ یہ نبیوں کا فارمولا ہے سبحان اللہ، اور یہ ہمیشہ کامیاب رہا ہے، اور اس کے ریزلٹس بھی بہت جلد آپ کو ملتے ہیں باذن اللہ. اینڈ سبحان اللہ، امید اللہ سے رکھنی ہے، لیکن اگر آپ کے مطابق وہ رزلٹ نہیں آتا تو نا امیدی نہیں کرنی ہے، کیونکہ اللہ رحمان الرحیم ہے، اینڈ اللہ کے پاس پوری حکمت ہے، پوری وزڈم ہے، پورا عدل ہے. تو ہی ول بی ویری جسٹ ود یو، اور آپ کو اس کے نتائج اف ناٹ ارلی سونر یا لیٹر آپ کو ضرور ملیں گے. تو بس اللہ پہ پورا اپنا یقین رکھیں، اعتماد رکھیں، اور اللہ سے بہت محبت کریں، اینڈ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ سب سے بہترین رزلٹ باذن اللہ آپ کو ملے گا، دنیا قبر اور آخرہ میں انشاءاللہ. آمین و اجمعین. آن دس نوٹ آئی اینڈ ٹوڈیز سیشن. انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. سبحانک اللہم و جزاک اللہ بحمدک، اشہد ان خیر. لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویا کی سسٹر سمینہ.